व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। DHA कराची, DHA सिटी कराची के हेड ऑफिस ट्रांसफ़र ऑफिस से आप तमाम को मैं खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में DHA सिटी कराची की मार्केट अपडेट पर रोशनी डालना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले ये ज़रूर आपसे डिस्कस कर लूँ कि आज एक सुबह मुझे एक वीडियो मिली जिसमें चूँकि कराची में इस वक्त खूब बारिशें हो रही हैं, तो सुबह बहुत बारिश हुई, तकरीबन सुबह 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे के टाइम बहुत बारिशें थी। तो DHA कराची के हेड ऑफिस की मुझे एक वीडियो आई जिसमें काफ़ी पानी यहाँ पर खड़ा हुआ था और बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। तो अब पहले तो आप यहाँ का माहौल देख लें और अब मैं आपको इस तरफ भी दिखा दूँ। तो कहीं भी जो है इस वक्त तो पानी खड़ा हुआ नहीं है, तो ये आपको अपडेट दे दूँ। और इस वक्त टाइम हो रहा है 3:30 बज रहे हैं दोपहर के, और आज की जो डेट है वो 6 जुलाई 2022 है। DHA सिटी कराची की अपडेट देने के लिए ये बात समझ लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस वक्त ओवरऑल रियल इस्टेट की मार्केट काफ़ी पैनिक का शिकार है। उसकी सबसे बड़ी वजह, वैसे तो मल्टीपल रीज़न है, लेकिन सबसे बड़ी वजह बजट का इम्पेक्ट है। जो बजट में नए टैक्सेस लगाए गए और नई पाबंदियाँ लगाई गई, उसकी वजह से बहुत बड़ी तादाद इन्वेस्टर्स की उन्होंने एक कदम पीछे कर लिया। फिर 10% सुपर टैक्स लगा दिया, उसका एक काफ़ी इम्पेक्ट पड़ा। फिर इन्फ्लेशन रेट काफ़ी बढ़ गया। गवर्नमेंट चेंज हुई, तो गवर्नमेंट चेंज होने की वजह से बहुत बड़ी तादाद जो ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स की थी वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट से दूर हो गई, जिसकी वजह से बहुत बड़ा रेमिटेंस जो पाकिस्तान में स्पेशली कराची में आता था इन्वेस्टमेंट में, वो चला गया अब दुबई। तो इसकी वजह से बहुत बड़ी डिस्टर्बेंस है इस वक्त कराची में, स्पेशली DHA और DHA सिटी कराची की मार्केट में, और स्पेशली बहरिया टाउन कराची में भी। इस वक्त कई ऐसी जगह हैं DHA सिटी कराची और बहरिया टाउन के जहां पर कम से कम अगर कोई डिक्लाइन आया तो 5% आया, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर डिक्लाइन आया तो 30% का भी डिक्लाइन आया है। डिफरेंट सेक्टर्स, और बहरिया टाउन को भी इंक्लूड कर लें तो डिफरेंट परसेंट्स। इसमें कई ऐसे सेक्टर्स हैं कि जिनमें इतना डिक्लाइन नहीं आया। उसकी वजह सबसे बड़ी ये है कि वो अपनी जगह बड़े मजबूत हैं, उनके ऑफिशियल मैप आ चुके हैं, तो वहाँ पर इतनी ज़्यादा सेलिंग यूजुअली होती नहीं है, लोग बेचना इतना पसंद नहीं करते। DHA सिटी कराची की मार्केट आज से तकरीबन समझ लें कि 6 महीने पहले जब मार्केट चली थी तो तकरीबन 30% 40% का रेट बढ़ चुका था। उसके बाद अब अगर कहीं करेक्शन आई है तो 10% 15% की करेक्शन आने की वजह से अब वो जो पिछले रेट बढ़े थे और जो 2016 का एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जो बिल्कुल करीब रेट आ चुके थे और कई सेक्टर में आ भी गए थे, तो जो रेट का अभी इस वक्त बाकी था स्पेस, वो समझ रहे थे फिल हो जाएगा और फिल हो जाता। लेकिन सबसे बड़ा इम्पैक्ट, जैसे मैंने बताया कि बजट का इम्पैक्ट पड़ा, उस इम्पैक्ट की वजह से फिर मार्केट थोड़ी सी डिक्लाइन की तरफ आई। कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन के बढ़ने की वजह से, जैसा मैंने पहले भी कहा था कि बहुत बड़ी तादाद, मुझे ऐसा लगता है कि नेक्स्ट ईयर आपको कई ऐसे बिल्डर्स होंगे जो कि डिलीवरी देते थे, जो कि बना के देते थे, कंस्ट्रक्शन करके देते थे, वो आपको डिफ़ॉल्टर नज़र आएंगे। उसमें कई छोटे छोटे भी हो सकते हैं और कई बड़े नामवर बिल्डर भी हो सकते हैं। जिस तरह इन्फ्लेशन रेट बढ़ा और कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ी, या तो अब आपको बता रहा हूँ, अगर आप इन्वेस्टर हैं और आपसे अगर कोई नेगोशिएट करता है बिल्डर कि यार अब मेरी कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन बढ़ गई है, और फिर आप उससे बात करते हुए एक लिमिटेड सर्टेन अमाउंट बढ़ाते हैं और करते हैं और उनसे डिलीवरी मांगते हैं, तो वो एक आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस वक्त जो जिस तरह कंस्ट्रक्शन का रेट बढ़ा, बहुत बड़ी तादाद है, मुझे नहीं लगता कि बिल्डर आपको उस रेट में डिलीवरी दे सकें। अच्छा, अब DHA सिटी कराची की मार्केट, चूँकि हम जब DHA के ऑफिस आते हैं तो यहाँ से बहुत बड़ा इम्पैक्ट हमें पता चलता है। आज मैं आया, DHA सिटी कराची की एक मेंबरशिप रीन्यू करवानी थी, तो कुछ दिनों बाद ट्रांसफ़र भी, ईद के बाद 2-3 ट्रांसफ़र्स भी हैं। DHA सिटी कराची की मार्केट में थोड़ी सी बाइंग तो है और थोड़ी सी सेलिंग भी है, लेकिन बायर वो है जिसने लॉन्ग टर्म रखना है, और जो ये वो बायर्स हैं जिसके जो ट्रेडिंग नहीं करते, लेके 3-4 महीने में 6 महीने में बेचना है, इस तरह के बायर नहीं है। लेकिन उन्होंने लॉन्ग टर्म रखना है तो आज भी बाइंग कर रहे हैं और देखते हैं कि कोई चांस डील मिल जाए शॉर्ट पेमेंट टाइम पे तो वो परचेजिंग कर लेते हैं। इसके बरक्स अगर सेलर देखें तो सेलर वो हैं जो या तो मजबूर हैं, किसी वजह से इनको बेचने की ज़रूरत है, या वो हैं कि जिन्होंने बहुत टाइम होल्ड किया, प्रॉफिट टेकिंग कर सकते हैं, तो उसमें से वो बड़ी तादाद है सेलर की। क्योंकि इस वक्त प्रॉपर्टी से प्रॉपर्टी स्विच करना तो बज़ाहिर तो नहीं समझ में आता, क्योंकि प्रॉपर्टी से प्रॉपर्टी अगर आप कहीं स्विच भी करते हैं तो मार्केट डिस्टर्बेंस में का शिकार है। तो उससे बेहतर तरीका ये है कि अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है और आप 2-4 महीने मज़ीद होल्ड कर सकते हैं, तो ज़िलहज का महीना इस्लामिक मंथ से आपको बता रहा हूँ,
ذی الحج کا مہینہ جولائی لے لیں، محرم کا مہینہ اگست لے لیں، اور سپٹمبر کا مہینہ یعنی کہ آپ صفر لے لیں. تو یہ 3 مہینے کی آپ ہولڈنگ اگر رکھ سکتے ہیں تو 3 مہینے فی الحال ہولڈ کر لیں. 3 مہینے تک ابھی آپ ٹرانزیکشن نہیں کریں، نہ بائنگ کریں نہ سیلنگ کریں. ہاں اگر آپ کی لانگ ٹرم ہولڈنگ ہے تو آپ پھر بائنگ کر سکتے ہیں، لیکن اگر بیچنا چاہ رہے ہیں اور ہولڈ کر سکتے ہیں تو میرے خیال میں آپ کو 3-4 مہینے مزید ہولڈ کرنا چاہیے. اگر کوئی فلیکسیبلٹی نکلتی ہے، کوئی اچھے کوئی نیوز آتی ہے تو مارکیٹ چڑھ جائے گی. مجھے کسی نے یہ پوچھا کہ یار مارکیٹ اب لگتا ہے کہ بڑھ جائے گی، تو میں نے کہا مسئلہ سب سے بڑا یہ ہے کہ مجھے یہاں سے ہو سکتا ہے 5% 10% کا ڈکلائن یہاں سے مزید نظر آتا ہے. ہر جگہ نہیں، کچھ سیکٹرز میں نظر آتا ہے. وہ اس کی وجہ یہ بڑھنے کی کوئی وجہ نہیں سمجھ میں آ رہی ہے. بڑھنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اوورسیز کے لیے کوئی انسینٹیو دیے گئے ہوتے، کنسٹرکشن کے کچھ پیکیج ہوتے، اور بہت ساری چیز ہوتی، ٹیکس پہ ریلیف دیا گیا ہوتا. تو ان وجہ سے، ان پوائنٹس کی وجہ سے تو مارکیٹ چل سکتی تھی، لیکن اس وقت کوئی ایسا پوائنٹ نہیں ہے. اگر ڈی ایچ اے لیٹ سپوز کہ کسی سیکٹرز میں ڈی ایچ اے سٹی کسی سیکٹر میں پرمیشن دے دیتا ہے کنسٹرکشن کی، تو بظاہر وہ ایسا پازیٹیو امپیکٹ تو نظر نہیں آتا کہ جس کی وجہ سے مارکیٹ چل جائے. تو یہ مجھے سمجھ میں آتا ہے. اس وقت میں ممبرشپ کروانے کے لیے گیا تو ممبرشپ کاؤنٹر تقریباً خالی تھے، کیونکہ سیکنڈ ہاف ہے، ٹائم بھی فرسٹ ہاف میں کام تھوڑا سا زیادہ ہوتا ہے. تو مارکیٹ اس وقت تھوڑی سی خاموش ہے. ٹرانسفر کے لیے دیکھیں تو ٹرانسفر بھی اگر آن این ایوریج دیکھیں تو 10-12 ٹرانسفر کا ایوریج ہو سکتا ہے دن میں، جو کہ بہت کم ہے. عموماً اگر ہم دیکھیں تو 3-4 مہینے رمضان سے پہلے کے ٹائم پہ چلے جائیں تو اس کے مقابلے میں 80% گر گیا، اور 20% اب ٹرانزیکشن آپ سمجھ لیں کہ ٹرانسفرز ہو رہے ہیں. فائنینس میں گیا تو فائنینس میں مجھے رش اتنا نظر نہیں آیا. فائنینس میں بہت اوور لوڈ تھا. جو ٹرانسفر لیٹر آپ کو جو ٹائم گیون ٹائم تھی اس میں ڈیلیور ہو جاتا تھا، وہ 1-1.5 مہینہ لیٹ ہو جاتا تھا آج سے 3 مہینے پہلے. اب آپ کو ٹائم سے پہلے بھی ڈیلیور ہو رہا ہے اور پہلے تیار ہو جاتا ہے. اب کیا ہے کہ لوڈ بھی کم ہے، لیکن پھر یہ لوڈ واپس آ سکتا ہے اگر کوئی بھی ایسی پازیٹیو چیزیں سامنے نظر آتی ہیں. تو ٹیکس کی اگر بات کریں، جو ٹیکس امپلیمنٹ کیا تھا، ایڈوانس ٹیکس، گین ٹیکس کا ٹائم، اور ڈیمڈ پراپرٹی رینٹل ٹیکس. تو ایڈوانس ٹیکس جو کہ 1% فائلر سے 2% کر دیا گیا تھا فائلر کو، اور نان فائلر کو 2% سے 5% کا کر دیا تھا. تو ابھی تک اس کا کوئی فائنل نوٹیفیکیشن آج کی ڈیٹ تک تو مجھے کوئی ریسیو نہیں ہوا، لیکن ڈی ایچ اے 1 جولائی سے وہ اسی طرح ریسیو کر رہا ہے کہ جو فائلر ہے ان سے 1% کی جگہ 2% ایڈوانس ٹیکس ریسیو کر رہا ہے، اور نان فائلر جو ہے اس سے 2% کی جگہ 5% گین ٹیکس کی مد میں ود ہولڈنگ ٹیکس یعنی 236C ریسیو کر رہا ہے. اور ہولڈنگ پیریڈ یعنی جس کا اگر 6 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا ہے تو اس سے گین ٹیکس نہیں لیا جا رہا. اگر 6 سال سے کم ہے تو گین ٹیکس اس سے لیا جا رہا ہے. گین ٹیکس کا یعنی گین ٹیکس کی مد میں ایڈوانس ٹیکس لیا جا رہا ہے. تو اس وقت ملا جلا رجحان ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ مارکیٹ یہاں سے چلے گی، لیکن مجھے چلنے کا کوئی ریزن سمجھ میں نہیں آتا. تو بظاہر جو سجیشن میں نے دی کہ اگر آپ ہولڈ کر سکتے ہیں، 3-4 مہینے کی آپ کی ہولڈنگ ہے تو تھوڑا مزید ہولڈ کر کے دیکھ سکتے ہیں. اگر آپ بائنگ کرنا چاہتے ہیں شارٹ ٹرم کے لیے تو شارٹ ٹرم کے لیے ابھی بائنگ نہ کریں، اور اگر آپ بائنگ کرنا چاہتے ہیں اور آپ کے پاس ایک اماؤنٹ سیونگ ہے اور آپ بائنگ کرنا چاہتے ہیں تو لے کے پھر آپ اس کو لانگ ٹرم کے لیے رکھنا چاہتے ہیں تو منیمم 1-1.5 سال 2 سال کے لیے آپ اس کو رکھ سکتے ہیں. کیونکہ ابھی آگے جا کے 1 سال کے بعد پھر ری الیکشن ہوں گے، اس کے بعد پھر کوئی نئی پالیسیز آئیں گی، کوئی نئی چیزیں آئیں گی. ہو سکتا ہے کہ اس شارٹ ٹائم میں ایف بی آر کی جو ویلیوز ہیں، پراپرٹی ویلیوشن ٹیبل، وہ بھی اناؤنس ہو سکتا ہے کہ اس ویلیوشن ٹیبل میں ریٹ بڑھا دیا جائے تو اس کا ہو سکتا ہے کہ امپیکٹ مزید نیگیٹو امپیکٹ پڑے گا. کیونکہ ایف بی آر کی آفیشیل ویلیو جو اس وقت ہیں اور جو انہوں نے ٹیکس لگائے تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کو ٹیکس جو ہے وہ آپ کو ایڈ کر کے دینا پڑے گا. لیکن آپ کے پاس اگر لانگ ٹرم ہے، لانگ ٹرم آپ رکھ سکتے ہیں تو بالکل لے کے رکھ سکتے ہیں. ہوپ فلی یہ انفارمیشن آپ کے لیے بڑی پازیٹیو اور پروڈکٹیو ثابت ہو. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نئی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.